अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। सबसे अहम तरीन ख़बर जो इस वक्त पाकिस्तान में, जो तमाम पाकिस्तानी भी परेशान हैं और पूरी दुनिया में भी डिस्कशन हो रही है, और अमेरिका के बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भी, और सऊदी अरब ने भी, और ऑस्ट्रेलिया ने भी अपने जो उनका सफारती अमला है उन सब को मोहतात किया है कि वो इस्लामाबाद में या पाकिस्तान में गैर ज़रूरी ट्रैवलिंग ना करें और मेरिट होटल की तरफ ना जाएं। तो एक तो ख़बर यह है कि पाकिस्तान में दोबारा जो दहशतगर्दी या टेररिज्म अटैक्स जो हैं वो दोबारा स्टार्ट हो रहे हैं, और टेररिस्ट जो हैं, तालिबान जो हैं, उन्होंने कुछ वीडियोस भी लॉन्च की है जिसमें पार्लियामेंट को दिखा रहे हैं, और वो दोबारा से उभर रहे हैं। अच्छा, एक इसको हम थोड़ा डिस्कस करेंगे। और एक ख़बर जो देखिए, अब चूँकि पॉलिटिक्स के बारे में हम करते हैं, और पॉलिटिक्स में एक मुल्क जो चल रहा होता है उसको जो सियासी जमातें चलाती हैं उसको डिस्कशन की जाती है, और एक जो अहम तरीन नुकता है उस मुल्क की जो इकॉनमी है, जो उसकी मईशत है, उसके हवाले से भी डिस्कशन की जाती है। अब पाकिस्तान की जो इकॉनमी है वो दिन ब दिन तबाही के दाने पे पहुंच चुकी है। उसमें आपको मैं सबसे बड़ी एग्जांपल दे देता हूं कि अब भी एक जो चेयरमैन हैं, उन्होंने ये जो कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आप सब ने शायद न्यूज़ अगर आपने देखी हो, वो कह रहे हैं कि माहाना $2 अरब जो है वो अफगानिस्तान जा रहा है पाकिस्तान से। $2 अरब। अब देखें, अब अफगानिस्तान डेली बहुत ज़्यादा, चूँकि हमारा सबसे बड़ा जो बॉर्डर लाइन है इंडिया के साथ भी है, लेकिन इंडिया के साथ हमें पता है वो इजी नहीं है इतना, लेकिन अफगानिस्तान के साथ जो है वो नकलो हरकत बहुत ज़्यादा है। यानी तकरीबन 15 से 20 हज़ार डेली अफराद जो हैं वो पाकिस्तान से जाते भी हैं, उधर से लोग आते भी हैं। तो $2 अरब, यानी ये कहना आसान है, ये कोई 2 करोड़, 3 करोड़, 10 करोड़ नहीं है। $2 अरब मंथली पाकिस्तान से अफगानिस्तान जा रहा है, क्योंकि वहाँ पे वो ताजिर जो हैं अफगानिस्तान के, वहाँ भी सैंक्शंस हैं, वो या तो डॉलर में ट्रेड करते हैं या वो पाकिस्तानी ताजिरों को कहते हैं कि हमें दिरहम में दे दें। तो बहरहाल इसके पीछे भी एक फ़िलासफ़ी है, मसाइल हैं कि ये कैसे पाकिस्तान से इतना ज़्यादा डॉलर जो है वो अफगानिस्तान मुंतकिल हो रहे हैं, या जो ताजिर लोग हैं वो कर रहे हैं, या ये इसके पीछे क्या है। तो ये पाकिस्तानियों को ख़ुद इस पे रिसर्च करें, देखें, उनको पता चल जाएगा कि ये हमारे साथ क्या हो रहा है, जिसकी वजह से करेंसी जो है वो दिन ब दिन डाउन हो रही है। क्योंकि करेंसी, जो पैसा होता है वो किसी भी मुल्क की वो रीढ़ की हड्डी होता है। तो अभी जो यानी पाकिस्तान का जो पैसा है, हम एक ज़माने में कहते थे कि तुम्हारे 2 टके की हैसियत नहीं है, तो वो हकीकत में वो बांग्लादेशी जो था वो टिका इस्तेमाल करते थे, तो बांग्लादेशी करेंसी को हमने तंज के तौर पे कहते थे। और आज देखें, हमारा ही जो $2 है वो बांग्लादेश के एक टिके के इक्वल हो गया, बराबर हो गया है। तो आज हमारी हैसियत ऐसी हो चुकी है। तो करेंसी किसी भी मुल्क के अंदर जो है वो एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। तो जब करेंसी मुल्क की तबाह होती है, जब वो पैसा नहीं चाहता, तो ऑटोमेटिकली इकॉनमी जो है वो, इंसान की मईशत जो है वो, कोई भी इंसान है जिसका बैंक में पाकिस्तान में फॉर एग्जांपल जो है वो 1 लाख रुपया पड़ा है, वो जब करेंसी डाउन होगी, डॉलर ऊपर जाएगा, तो आप क्या होगा, वो 1 लाख जो है वो कम होके 10,000, 20,000 इस हद तक हो जाएगा, यानी वैल्यू नहीं रहेगी उसकी। तो इस वजह से ये एक लम्हे फ़िक्र, एक बहुत बड़ा मसला है। तो इसको अगर तो पाकिस्तान में कोई सिस्टम हो, पाकिस्तान में कोई जितने इकोनॉमिक एक्सपर्ट हैं या बड़े हैं, जैसे शबर जैदी का भी जो FBR के चेयरमैन थे, उन्होंने, वो तो कहते हैं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो चुका है, बस ऐलान करने का बाकी है। इस तरह के बाकी भी जो भी हैं। अच्छा, एक तो ये है कि पाकिस्तान जो है वो अपनी इकॉनमी को, जो मईशत है उसको बचा नहीं पा रहा और स्टेबल नहीं कर पा रहा, और इन्होंने 7-8 माह में बेड़ा गर्क किया, जैसे बाकी तमाम शोबों का किया है, और इस तरह इसका भी इन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया, पाकिस्तानी करेंसी का भी। और दूसरा जो है पाकिस्तान में दहशत गर्दी का है। अब दहशत गर्दी की वजूहत यही है कि पाकिस्तान में अगर यानी दोबारा ये अटैक स्टार्ट होते हैं, और पाकिस्तान फिर अमेरिका से, जैसे बिलावल भुट्टो ने कहा है कि अमेरिका फिर इमदाद दे रहा है पाकिस्तान को वार एंड टेररिज्म के हवाले से, तो जैसे जनरल मुशर्रफ के दौर में 2007-8 में देखें अरूज था, जिसमें पाकिस्तान आई, श्रीलंकन टीम पे अटैक हुआ, पूरी दुनिया की क्रिकेट टीम, एक अरसे हमारे क्रिकेट टीम में वो कोई दुनिया की क्रिकेट टीम पाकिस्तान विजिट नहीं कर सकती थी, यानी हमारी क्रिकेट में 1000 साल पीछे चली गई। अच्छा, फिर क्या हुआ
اس کے بعد ان ملک کا جو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ ایک جو امیج ہے وہ دنیا میں خراب ہوا. اچھا پھر کیا ہوا، یہ جو ابھی دسمبر گزرا ہے، جو بچوں پہ اٹیک ہوا، یعنی اس کے علاوہ ہزاروں اٹیک ہوئے، یعنی 70-80 ہزار قربانیاں دینے کے بعد پاکستان میں پھر دوبارہ جناب دہشت گردی ابھر رہی ہے. اب یہ بھی ایک سوچنے کا مقام ہے کہ یہ جو پاکستان جو لوگ چلا رہے ہیں، یا پاکستان کی جو پولیٹکس ہے، یا پاکستان کا جو نظام ہے، یہ نظام آخر ہے کیا؟ آخر اس نظام میں ایسی کون سی خامی ہے کہ جس کی وجہ سے ہم ترقی کی طرف تو جانے کی دور کی بات، لوگوں کو اپنی جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں. یعنی لوگ جو ہے نا، ان کو امن و امان جو ہے وہ نہیں ہے. لوگ جو ہیں بیسیکلی ان کی بیسک ضرورتیں ہیں جو اکانومک، جو کہ جب تباہ ہوتی ہے، ایک ہے کہ آپ کی جان و مال کی حفاظت، ریاست کی بہترین بیسک جو ایک گورنمنٹ یا ریاست کی رسپانسبلٹی، ذمہ داری ہوتی ہے، وہ لوگوں کی جان اور مال کی حفاظت ہوتی ہے. اچھا جان اور مال کی حفاظت میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں، نہ ہماری جان محفوظ ہے اور نہ ہی مال محفوظ ہے. اب لاکھوں کی قربانیاں دینے کے بعد پھر سے ٹیررزم سٹارٹ ہو چکا ہے، اور اتنے کچھ ایک ایٹمی ملک ہونے کے باوجود بھی ہمارا جو اکانومک جو سچویشن ہے وہ اس خطے میں سب سے نیچے جا رہا ہے، اور پاکستانی کرنسی جو ڈاؤن گرتی جا رہی ہے. تو آگے وہی علامہ اقبال کا شعر ہے کہ وطن کی فکر کر ناداں کہ مصیبت آنے والی ہے، اور ہماری اس مصیبت کے چرچے آسمانوں پر ہیں. یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ پوری دنیا کے جو ایکسپرٹ ہیں، اور اسپیشلی یہاں پر برٹش میں بھی، وہ بھی لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے جو حالات ہیں وہ بہت ہی ڈینجرس ہیں، کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے، ہمیں نہیں پتہ کل کیا ہوگا. تو بہرحال اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاکستان کو سلامت رکھے، پاکستان میں کوئی ایسا سسٹم پاکستان میں دوبارہ سے زندہ ہو جائے، جو طاقتور لوگ ہیں وہ پاکستان پہ رحم کریں، جو پاکستان چلا رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ یا جو بھی، تو وہ پاکستان کو اس سمت میں، ڈائریکشن میں لے جائیں کہ پاکستان ترقی کرے. ادروائز یہ جو خبر آپ صاحب نے بھی سنی ہوگی کہ عمران خان تو اکثر جب ان کو ہٹایا گیا تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ یہ جن افراد کو دوبارہ پھر آزمایا جا رہا ہے، جن کو دوبارہ پھر مسلط کر دیا گیا ہے، یہ ملک کو اب بہت، یعنی یہ برداشت نہیں کر پائے گا. اور وہی ہو گیا کہ ابھی 7 سے 8 ماہ گزرے ہیں، اپریل سے لے کے ابھی تک آپ دیکھیں تو اس میں جو ہمارے اب حالات ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہیں. تو یا تو الیکشن کرائے جائیں اور ایک عوامی حکومت ابھر کر سامنے آئے، یا پھر یہ ہے کہ ایک پورے سسٹم کو بھی چینج کیا جائے. جو بھی حکومت ہے وہ اس سسٹم کو چینج کرے. جب سسٹم چینج ہوئے گا تو پھر ایٹومیٹکلی سب چیزیں چینج ہو جائیں گی. ادروائز ود آؤٹ سسٹم کے چینجنگ کے، نظام کی تبدیلی کے، کوئی بھی چیز صحیح سمت میں نہیں جائے گی. اسی طرح ڈالر بھی اسمگل ہوتا رہے گا، اسی طرح جو ہے ٹیررزم، دہشت گردی بھی ہوتی رہے گی. اور یہ پاکستان جو اتنا بہترین ملک ہے، جو اتنے بہترین اچھے لوگ ہیں، یہ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، لیکن یہی پاکستان جو ہے یہ پھر ایک نہ ایک دن وہی تاریخ میں، ہسٹری میں خدا نخواستہ ہو. جیسے ہمارا پہلے بنگلہ دیش جو ہے وہ ہم سے جدا ہوا، اور اب پاکستان، تو پاکستان کو بچانے والا ایک نیوکلیر ایسڈ ہے، یہ ایٹامک بم ہے. لیکن یہ بھی خطرہ ہے، کیونکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان اپنا ایٹامک جو بم ہے، انرجی ہے، ایٹمی انرجی، وہ بھی پاکستان شاید کسی کو دے دے. لیکن جب ایک ملک ڈیفالٹ کرتا ہے تو پھر ظاہری بات ہے اس ملک کے پاس جو بہترین ایسٹ ہوتا ہے وہ اس کو بھی پھر گروی رکھوا دیتے ہیں یا دے دیتے ہیں تاکہ ملک چلے. تو بہرحال یہ سب چیزیں تھیں، تو ہمیں آنکھیں کھولنے کی ضرورت ہے، دیکھنا ہے. تو ایک اویئرنیس کے حوالے سے میں نے یہ تمام باتیں کی ہیں. تو انشاءاللہ اپنے نیکسٹ ولاگ میں آپ کو کچھ اور بھی چیزیں بتاؤں گا. تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. تھینک یو، اللہ حافظ.